नाजरीन आदाब। मौर्रखा 17 सितंबर 2025 मुताबिक 24 रबीउल अव्वल 1447 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। अदालत उज़्मा ने आज कुछ रियासतों के इंसदाद तब्दीली मजहब कवानीन को चैलेंज पेश करने वाली अर्जियों पर समाअत की। इस मामले में अदालत ने रियासतों को नोटिस देकर 4 हफ्तों में जवाब दाखिल करने के लिए कहा है। ये नोटिस उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, हरियाणा, गुजरात, राजस्थान समेत 10 रियासतों को भेजा गया है। इस मामले में आइंदा समाअत 6 हफ्ते बाद रखी गई है। काबिल जिक्र है कि अर्जी दहिंदगान ने अलग अलग रियासतों में बनाए गए उन कवानीन के जवाब को चैलेंज पेश किया है जिनका इस्तेमाल बैन मजहबी जोड़ों को परेशान करने, त्योहारों और मजहबी तकारीब में रखना डालने के लिए किया जा रहा है। अदालत उज़्मा ने कहा था कि तब्दीली मजहब एक संगीन मामला है और इसे सियासी रंग नहीं दिया जाना चाहिए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने बुनियादी तालीम के महकमे के सर्विंग असातिज़ा को टीईटी यानी टीचर की अहलियत टेस्ट से राहत फराहम करने के लिए एक अहम कदम उठाया है। योगी ने महकमे के अफसरान को हिदायत दी है कि वो सुप्रीम कोर्ट के हालिया हुक्म के खिलाफ नजरसानी अर्जी दायर करें। वजीर आला का मानना है कि रियासत में पहले से काम कर रहे असातिज़ा एक तवील अरसे से तालीमी निज़ाम का हिस्सा रहे हैं और बच्चों को पढ़ाने में अहम किरदार अदा किया है। हुकूमत वक्तन फवक्तन उनकी तरबियत भी करती रही है ताकि वो बदलते वक्त और निज़ाम तालीम की ज़रूरियात के मुताबिक तदरीसी काम कर सकें। ऐसे में उनकी बरसों की खिदमत और तजुर्बे को नज़रअंदाज कर देना मुनासिब नहीं। वज़ीर आला ने बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट को हिदायत दी है कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर नजरसानी में रियासत का मौक़िफ़ मजबूती से पेश किया जाए। 9 सितंबर को कतर की राजधानी दोहा पर इसराइली हमले के बाद दुनिया के बेशतर मुस्लिम ममालिक ने इत्तेहाद का मुजाहरा करते हुए उसकी पुरजोर मजम्मत की थी। चंद रोज बाद मुस्लिम ममालिक ने कतर की राजधानी दोहा में इमरजेंसी आला सतही कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया है जिसमें तमाम मुस्लिम ममालिक के सरबराहान शामिल हो रहे हैं। कॉन्फ्रेंस में मशरिक़ वस्ता में इसराइल की बढ़ती हुई जारहियत पर संजीदा बातचीत जारी है। मिस्री अफसरान ने खुफिया ज़राए के हवाले से बताया कि इसराइल का अगला निशाना मिस्र हो सकता है, जिसके बाद मिस्र ने साफ कर दिया है कि किसी भी हमले को बराह रास्त चैलेंज और ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। हुकूमत हिंद की वजारत अक़लियती उमूर के तहत कायम हज कमेटी ऑफ इंडिया ने ऐलान किया है कि साल 2022 के हज पर जाने वाले हाजियों को मखसूस रकम वापस की जाएगी। ये ऐलान 12 सितंबर 2025 को जारी एक सरकारी सर्कुलर के जरिए किया गया, जिसके मुताबिक जद्दा में हिंदुस्तानी सफीर ने हज 2022 के तमाम हिसाब की मुफाहमत मुकम्मल कर ली है। सर्कुलर में तफसील दी गई है कि वापसी की रकम हर हाजी के रवानगी के मकाम के लिहाज से मुख्तलिफ होगी। अहमदाबाद से सफर करने वालों को फीकस 9,194 रुपए, बंगलौर से रवाना होने वालों को 8,929 रुपए, कालीकट से जाने वालों को 9,084 रुपए और दिल्ली से हज पर जाने वालों को 9,039 रुपए वापस किए जाएंगे। इसी तरह लखनऊ के सफर करने वालों को 9,024 रुपए और मुंबई से जाने वाले आज़मीन को 9,212 रुपए वापस किए जाएंगे। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर मुनक़िदा एक आला सतही मीटिंग में हैंडलूम और टेक्सटाइल महकमे के काम का जायजा लिया। मीटिंग के दौरान वजीर आला ने रियासत के हैंडलूम और टेक्सटाइल सेक्टर में निजी सरमायाकारों की बढ़ती हुई दिलचस्पी के पेश नज़र मुख्तलिफ जिलों में टेक्सटाइल और मलबूसात के पार्क कायम करने का फैसला किया है। वजीर आला ने कहा कि उत्तर प्रदेश रवायती हैंडलूम और टेक्सटाइल मसनूआत की भरपूर वरासत वाली रियासत है, जिसकी सलाहियत को अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो ये रियासत को न सिर्फ कौमी सतह पर बल्कि आलमी सतह पर भी एक नई शनाख्त दे सकती है। गोमतीनगर के टूरिज्म भवन में अयोध्या में अगले माह होने वाले तारीखी दीपोत्सव दीप 2025 की तैयारियों का जायजा लेते हुए उत्तर प्रदेश के सयाहत और सकाफत के वजीर जयवीर सिंह ने दीपोत्सव को अजीम शान बनाने के लिए महकमे सयाहत और सकाफत के अफसरान को वक्त पर तमाम तैयारियां मुकम्मल कर लेने की हिदायत दी। उन्होंने कहा, पिछले बरस की तरह इस साल भी दीपोत्सव के पिछले रिकॉर्ड को तोड़कर नए रिकॉर्ड कायम किए जाएं। उन्होंने कहा कि वजीर आला की रहनुमाई में दीपोत्सव 2025 पूरे अयोध्या को रोशन करेगा और दुनिया को हिंदुस्तानी सकाफत की शान और कदीम के साथ जदीद टेक्नोलॉजी के तालमेल का तजुर्बा कराएगा। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में उर्दू जबान और जदीद टेक्नोलॉजी के मौजू पर एक सेमिनार का इनेकाद किया गया। अपने इस्तकबालिया खिताब में प्रोफेसर फखरे आलम ने कहा कि ये मौजू असर हाजिर की सबसे बड़ी ज़रूरत है और आज ये ज़रूरी है कि इस जबान को जदीद टेक्नोलॉजी के साथ हम आहंग किया जाए ताकि ये नई नस्ल के लिए ज़्यादा काबिल फ़हम और काबिल रसाई बन सके। उन्होंने सेमिनार के
اغراض و مقاصد پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ اس کا مقصد اساتذہ، طلباء اور محققین کو ایک ایسا پلیٹ فارم فراہم کرنا ہے جہاں وہ اردو اور ٹیکنالوجی کے باہمی تعلق پر کھل کر بحث کر سکیں اور زبان کو عصری تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے نئی راہیں تلاش کر سکیں۔ وقف و ترمیمی ایکٹ پر سپریم کورٹ کے عبوری فیصلے پر انڈین یونین مسلم لیگ اتر پردیش نے گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ صوبائی صدر ڈاکٹر محمد متین خان نے کہا کہ یہ فیصلہ نہ صرف نامکمل اور غیر تسلی بخش ہے بلکہ اس سے مسلمانوں کے آئینی اور مذہبی حقوق پر منڈلاتے خطرات پوری طرح ختم نہیں ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر متین خان نے کہا کہ اگرچہ سپریم کورٹ نے بعض دفعات پر روک لگائی ہے لیکن آئین کی بنیادی روح سے متصادم متعدد دفعات اب بھی نافذ ہیں۔ یہ صورتحال وقف جائیدادوں کے وجود اور مسلمانوں کی مذہبی آزادی کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ اودنامہ میں شاید جہانما خبروں کے مطابق آج صبح سے اب تک اسرائیلی فضائی حملوں میں کم از کم 62 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ مقامی حکام کے مطابق ان میں سے کم 52 افراد غزہ سٹی میں مارے گئے ہیں جہاں اسرائیل نے شہر پر قبضہ کرنے کے لیے زمینی یلغار شروع کی ہے۔ اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کورٹس نے ایکس پر ایک پیغام میں کہا کہ غزہ جل رہا ہے، اسرائیلی فوج دہشت گردی کے ڈھانچوں پر آئینی مکے سے وار کر رہی ہے۔ اسرائیلی فوجی بہادری کے ساتھ لڑ رہے ہیں تاکہ یرغمالیوں کی رہائی اور حماس کو شکست دینے کے لیے حالات پیدا کیے جا سکے۔ اقوام متحدہ کی ایک تحقیقاتی کمیٹی نے منگل کو اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ اسرائیل غزہ میں نسلی صفایا کر رہا ہے اور اس کے اعلیٰ حکام جن میں وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو بھی شامل ہیں اس عمل پر اکسا رہے ہیں۔ اس نتیجے کے بعد اسرائیل نے شدید رد عمل ظاہر کیا۔ اقوام متحدہ میں اسرائیلی سفیر دانیل میرون نے منگل کو جنیوا میں کمیٹی کی رپورٹ کو قطعی طور پر مسترد کرتے ہوئے اسے شرمناک اور جھوٹ پر مبنی قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ محض تشہیری حربہ ہے۔ کمیٹی نے اپنی رپورٹ میں بڑے پیمانے پر ہلاکتوں، امداد کی راہ میں رکاوٹوں، جبری بے دخلی اور یہاں تک کہ ایک مرکز تولید یعنی فرٹیلیٹی سینٹر کی تباہی جیسے شواہد کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ سب غزہ میں نسل کشی کی تصدیق کرتے ہیں۔ اسرائیلی ریاست کی قابض فوج نے مقبوضہ مغربی کنارے میں مسلمانوں کی انتہائی مقدس مسجد ابراہیمی کی چھت پر قبضہ کا حکم جاری کیا ہے۔ اس امر کا انکشاف پیر کے روز فلسطینی آبادی کے نگراں ادارے نے کیا ہے۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی قبضے کو مضبوط کرنے کے لیے بنائی گئی دیوار اور یہودی بستیوں کی مزاحمت کرنے والے فلسطینی فورم نے مسجد ابراہیمی کی چھت پر قبضے کا انکشاف کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج 228 مربع کلومیٹر کے رقبے کو اپنے قبضے میں لینے کے لیے احکامات جاری کر چکی ہے اور اس سلسلے میں کسی بھی وقت فوجی کارروائی شروع ہو سکتی ہے۔ ایران نے دوحہ میں عرب اسلامی ہنگامی سربراہ اجلاس میں اسرائیل فلسطین تنازع کے 2 ریاستی حل کے حوالے کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ نقطہ نظر مسئلے کی جڑ تک پہنچنے میں ناکام ہے۔ ایران انٹرنیشنل کی رپورٹ کے مطابق ایرانی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا نام نہاد 2 ریاستی حل سے مسئلہ فلسطین حل نہیں ہوگا۔ واحد حقیقی اور دیرپا حل مقبوضہ علاقوں کے اندر اور باہر تمام فلسطینیوں کی شرکت کے ساتھ ریفرنڈم کے ذریعے ایک واحد جمہوری ریاست کا قیام ہے۔ سربراہ اجلاس نے عرب امن اقدام اور بین الاقوامی قراردادوں کی حمایت کی توثیق کی جس میں مشرقی یروشلم کو فلسطینی دارالحکومت کے طور پر 2 ریاستی تصفیے کا مطالبہ کیا گیا۔ ایران نے فلسطینی عوام کے خود ارادیت کے ناقابل تنسیق حق اور اس کے حصول کے لیے تمام ضروری ذرائع استعمال کرنے کا اعادہ کیا اور اسرائیل کے مبینہ وحشیانہ جرائم کی مذمت کی۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ.com پر وزٹ کریں۔